मैं आपको बताता चलूं कि हमारा प्रोग्राम आखिरी प्रोग्राम है। نن پروګرام چې کومو دا د ډرګ ابیوز لکه د منشیات نه د انکار په باره شو نو په داسې علی امین ګنڈاپور د مشتو سے وزیر اعلیٰ صاحب د په هدایت باندې په ټوله صوبا سے جی ایم سی په لیول باندې دا پروګرامینه کېږي خو دا نن پروګرام شه نارکاټکس کنټرول او ورسره ایکسایز اینڈ ټیکسیشن د میډ ضلعي انتظامیه پولیس ډپارټمنټ هایر ایجوکیشن ډپارټمنټ دغه ټولې په اشتراک سره نن پروګرام وشو و میډ په بچو نه دا شعور بیدور ک چې څرنګه میډ د نشه نه انکار کوي و څرنګه دا معاشره میډ د نشه نه پوک و صفاس ہوتی अजीज तलबा, हम इसी तकदों में हैं कि नस्ल नौ को So the claim Kawashi that the 100 people have come from 100 homes. The 100 homes के सोख दावेरी चीज़े शीशा में स्केले की टोलो करुणों के ना बास करुणों के शीशा स्केले की देखिए दासे फैमिलीज भाई चले के माइंदा बनस्वारा चाहिए देखिए बतासे ये निकाह चिल्लामा इस्तेमाल है ठीक हुआ बास दासी जिचा प्लानन बचा से इस्तेमाल है चा बरुना इस्तेमाल है दा मुंग डिनाय ना शुभ वाला है जगह चे मुंग दासे सोसाइटी दुनिया के इस्ता देना जगह के टोल खलक ने की इसकी तस्वीर बहुत अच्छे तरीके से की है और इंशाल्लाह दगा प्रोग्राम द एक्साइज टैक्सेशन नारकोटिक्स कंट्रोल डिपार्टमेंट बनो और द पोस्ट ग्रेजुएट कॉलेज प्रिंसिपल जनाब जमशेद खान साहब पताउन सरा देर पर कामयाबी सरा वश मशर मेलमा गाँव और DIG साहब गी तकरीर वका मो वका प्रिंसिपल साहब वका डेर पार्टिसिपेंट्स वका को स्पेशल दे बिहाइंड चिकिम फोर्स वो द मिर्जो सेक्रेटरी जनाब मोहतरम सैयद फैयाज अली शाह साहब हिमुता स्पेशल इंस्ट्रक्शन भी और टू डिपार्टमेंट्स भी चे हार दिमिश की दफ्तर दी चे पगीक शदाए सेमिनार्स वको और दा यू तबलीग दे चे मिर्जो अच्छा लगी